बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी फ़रज़ अलल मुमिनीना अस्सियाम वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिना मुहम्मदिन खैरिल अनाम व अला आलिहि व अस्हाबिहिल इज़ाम इला दारिल क़ियाम। मुअज़्ज़ज़ हज़रात नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाह के फ़ज़ल और एहसान से रमज़ान मुबारक की मुक़द्दस तरीन और मुतबरक तरीन सातों में हमारा वक्त गुज़र रहा है। रमज़ान अल्लाह का बहुत बड़ा एहसान है। इसी महीने में अल्लाह ने इंसानों की हिदायत के लिए कुरान नाजिल फरमाया। इसी महीने में अल्लाह ने अपने बंदों के लिए रोज़े फ़र्ज़ किए और इस महीने में जहन्नम के दरवाज़े बंद किए जाते हैं। इसी महीने में शयातीन को जकड़ दिया जाता है और इस महीने में रहमतों और बरकतों और मग़फ़िरतों का बेशुमार नुज़ूल होता है। इसलिए साहिब ईमान होने की हैसियत से हम सब पर लाजिम है कि रमज़ान मुबारक का वक्त बेहतर से बेहतर अंदाज में गुजारा जाए और जो कोताहियाँ होती हैं उन कोताहियों को अच्छी तरह से समझा जाए और उन कोताहियों से अपने आप को बचाने की और कम से कम अपने अहले खाना और मुताल्लिकीन को बचाने की हर मुमकिन तदबीर की जाए। हज़रात, रमज़ान मुबारक में सबसे अहम तरीन फ़रीज़ा हर ईमान वाले पर रोज़ा है। यह रोज़ा इस दर्जे का फ़र्ज़ है कि अल्लाह ने इसका हुक्म कुरान करीम में फ़रमाया और अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अपने इरशादात, जिनको हम अहादीस कहते हैं, उनमें तरग़ीब, ताकीद और बहुत ही ज़्यादा ताकीद के साथ रोज़ा रखने का हुक्म दिया। इसलिए हर ईमान वाले को चाहिए कि शौक़ और जज्बे के साथ अल्लाह के फ़रीज़े को अदा करने के अज़्म के साथ, और अगर बिलफ़र्ज़ बोझ पड़ रहा हो तो उसको खुशदिली से बर्दाश्त के साथ रोज़ों का एहतमाम किया जाए। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने जो रोज़ों की फ़र्ज़ियत बयान फरमाई तो उस हदीस में लफ्ज़ एहतसाब इस्तेमाल फरमाया। हदीस मुबारक के अल्फाज इस तरह से हैं, मन साम रमज़ान ईमानन व एहतसाबा, जिसने रमज़ान के रोज़े रखे ईमान और एहतसाब की बुनियाद पर। एहतसाब कहते हैं किसी भी अमल को अंजाम देते हुए जो मुश्किल पेश आती है उस मुश्किल को खुशदिली से बर्दाश्त किया जाए और इखलास के साथ अल्लाह के रज़ा के लिए उस अमल को किया जाए। तो ज़ाहिर है रोज़ा रखते हुए कुछ ना कुछ तकलीफ़ तो होगी, ख़ुसूसन भूख और प्यास की तकलीफ़। तो खुशदिली के साथ उस तकलीफ़ को बर्दाश्त किया जाए ताकि आइंदा जो अजीम इनामात इन रोज़ों के बदले में मिलने वाले हैं, हम अपने आप को उन इनामात का मुस्तहिक़ बना सकें। इस जज्बे के साथ जब इंसान खुशी और शौक़ के साथ रोज़ों की तकलीफ़ को बर्दाश्त करता है तो इस कैफियत का नाम एहतसाब है। जैसे किसी बीमार शख्स को डॉक्टर ने कहा कि तुम्हें 24 घंटे तक भूखा रहना है अब, और उसके बाद फिर तुम्हारी सर्जरी होगी या तुम्हारा ट्रीटमेंट होगा या तुम्हारा चेकअप होगा, तो यह आदमी बड़ी खुशदिली के साथ वो भूख बर्दाश्त कर लेता है ताकि आइंदा उसका चेकअप ठीक तरह से हो सके। या किसी इंसान को दांत में दर्द हो और डॉक्टर दांत निकालने लगे तो दांत निकालने की तकलीफ़ को इंसान खुशदिली से बर्दाश्त करता है ताकि आगे उसको राहत मिल जाए। पेश आने वाली तकलीफ़ को आइंदा मिलने वाली राहत की उम्मीद पर खुशी के साथ बर्दाश्त करना, ये एहतसाब है। तो रमज़ान के रोज़े एहतसाब के साथ यानी शौक़ और जज्बे के साथ, और अगर भूख बर्दाश्त करनी पड़े तो उसको खुशदिली के साथ किया जाए तो ये एहतसाब है। हज़रात, रमज़ान के रोज़ों की अज़मतों का आलम यह है कि अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया, रोज़ा खालिस मेरे लिए है। ये अल्लाह फरमाते हैं रोज़ा खालिस मेरे लिए है और मैं ही बज़ात खुद इसका अजर अदा करूँगा। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि अगर किसी ने बगैर किसी उज़्र के, बगैर किसी तकलीफ़ के रमज़ान के रोज़े छोड़ दिए, रमज़ान के एक रोज़ा छोड़ दिया और उसके बाद फिर अगर सारी ज़िंदगी वो रोज़ा रखेगा, दहर तवील ज़माने अरसे दराज तक रोज़ा रखेगा, तो रमज़ान के एक रोज़े की तलाफ़ी नहीं हो सकेगी। यही वजह है कि जो शख्स बगैर किसी उज़्र, बगैर किसी परेशानी के रमज़ान का रोज़ा छोड़ देता है वो फासिक करार पाता है, वो गुनाह कबीरा का मुर्तकिब करार पाता है और उसके ज़रिए से उसकी दीनी सतह जितनी नीचे चली जाती है और उस जानबूझ कर रोज़ा छोड़ने की वजह से जो नहुसतें, बल्कि अल्लाह हिफाजत फरमाए, जो लानतें और जो तबाहियाँ उसकी ज़िंदगी में आती हैं उसका अंदाज़ा करना मुश्किल है। इंसान दुनिया के दूसरे बहुत सारे मकासद के लिए कई कई घंटों तक भूख बर्दाश्त कर लेता है,
لیکن اللہ کے حکم کی بنیاد پر اگر یہ بھوک برداشت کرنے کے لیے تیار نہیں ہوتا تو پھر وقتی طور پر تو اس نے اپنی بھوک مٹا لی اور اپنے آپ کو خوش کر لیا، لیکن یہ وہ خوشی ہے جس خوشی کے ذریعے سے اس نے اللہ کو ناراض کر لیا، تو اب اللہ کے ناراضگی دوسرے موقع پر کس طرح سے اس پر نازل ہوگی اس کا اندازہ نہیں کیا جا سکتا۔ اس لیے حضرات، پہلی کوتاہی جو رمضان میں ہوتی ہے وہ یہ کہ روزے چھوڑ دیے جائیں اور بغیر کسی عذر کے، بغیر کسی پریشانی کے، بغیر کسی الجھن کے روزوں کو ترک کیا جائے، اس سے پرہیز کرنا ضروری ہے۔ تمام وہ بھائی جو بغیر کسی مجبوری کے، بغیر کسی عذر کے رمضان میں روزے نہیں رکھتے ہیں، ان کے لیے دردمندانہ گزارش، ایمان کا مطالبہ، اللہ کے حکم پورا کرنے کا جذبہ پیدا کرنے کی گزارش کے ساتھ درخواست کی جاتی ہے کہ اپنی روش بدل دیں اور روزہ شوق کے ساتھ رکھیں۔ اس میں مرد اور خواتین کی کوئی تخصیص نہیں ہے، بلکہ اسلامی معاشروں میں تو اپنے بچوں کو بھی روزے رکھوائے جاتے تھے تاکہ گھروں کا ماحول، روزوں کا ماحول بن جائے۔ رمضان شریف میں تو گھروں کا، بازاروں کا، محلوں کا، اداروں کا، سکولوں کا، ہسپتالوں کا ماحول ہی بدل جاتا ہے۔ ایسے رمضان آنا چاہیے۔ حتیٰ کہ ایسا بھی پایا گیا کہ غیر مسلم لوگ بھی سمجھتے تھے کہ مسلمانوں کا رمضان چل رہا ہے، ہم ان کے سامنے کھانا پسند نہیں کریں گے کیونکہ ان کا روزہ ہے۔ اس لیے تمام وہ بھائی جو رمضان میں کوتاہی کرتے ہیں وہ اپنی اس کوتاہی کو دور کریں اور شوق و جذبے کے ساتھ روزہ رکھیں، اور اگر اس میں بھوک برداشت کرنی پڑے، پیاس برداشت کرنی پڑے، تو یاد رکھیں یہ بھوک اور پیاس برداشت کرنا روحانی، اخلاقی اور جسمانی بے شمار فوائد کا سرچشمہ ہے۔ سارا میڈیکل سائنس، تمام آیورویدک کی کتابیں، تمام یونانی اطباء کی کتابیں اور عام تجربات صاف صاف بتاتے ہیں کہ بھوکا رہنے کے نتیجے میں انسان کو کتنے فائدے ہوتے ہیں، روزوں کے نتیجے میں انسان کے جسم کو کتنے فائدے ہیں۔ اس پر تو سینکڑوں نہیں ہزاروں صفحات لکھے جا چکے ہیں اور سینکڑوں کتابیں مرتب ہو گئی ہیں روزوں کے جسمانی فائدے۔ تو اس لیے روزہ اگرچہ مشکل لگ رہا ہو بھوک کے برداشت کرنے کی وجہ سے، پیاس برداشت کرنے کی وجہ سے، لیکن یہ مشکل ہی در حقیقت انسان کو بہت سارے فائدوں کا ضامن بناتی ہے۔ روزوں کے اخلاقی فائدے ہوتے ہیں، اس لیے کہ انسان کے اندر قوت ضبط پیدا ہوتی ہے، انسان برداشت کرنے کا مزاج اپنے اندر پیدا کر لیتا ہے، اور آگے چل کر کے جب مختلف چیزوں میں برداشت کرنے کا امتحان آتا ہے تو چونکہ رمضان میں وہ عادی ہو چکا ہوتا ہے، اسے وہ برداشت کر لیتا ہے۔ حضرات ذرا سا غور کریں، رمضان میں بندہ حلال پاکیزہ غذائیں یعنی کھانا پینا اور کھانے پینے کی تمام چیزیں اللہ کے حکم کی بنا پر چھوڑ دیتا ہے۔ اسی بندے کو جب رمضان کے بعد اللہ اور اللہ کے نبی حکم فرمائیں گے کسی حرام چیز سے بچنے کا، تو اس کے لیے حرام چیز سے بچنا بہت آسان ہوگا، اس لیے کہ جو بندہ اللہ کے کہنے پر حلال چیز چھوڑنے کو تیار ہو گیا، وہ بندہ یقیناً حرام چیز چھوڑنے کے لیے بدرجہ اولا آمادہ ہوگا۔ تو رمضان کے فائدے جسمانی بھی ہیں، روحانی بھی ہیں، اخلاقی بھی ہیں، بلکہ ضبط نفس جو بے شمار سعادتوں اور خیرات کا منبع بنتا ہے، ضبط نفس کے نتیجے میں انسان کی ساری زندگی میں ایک خوشگوار تبدیلی آتی ہے، وہ ضبط نفس اسی روزے کے نتیجے میں حاصل ہوتا ہے۔ ضبط نفس کا اثر پورے اخلاقیات پر پڑتا ہے، ضبط نفس کا اثر اس کی معاشیات پر پڑتا ہے۔ ضبط نفس کے نتیجے میں انسان بے شمار الجھنوں سے بچ جاتا ہے اور نفس کو کنٹرول کرنے کا سبق جو ہے وہ روزہ ہی سکھاتا ہے۔ لہٰذا یہ پہلی کوتاہی کہ ہمارے بہت سارے وہ بھائی کہ جو اچھی حالت میں ہیں، مالی اعتبار سے بھی، جسمانی اعتبار سے بھی، تو وہ روزوں کو چھوڑ دیتے ہیں۔ اس کوتاہی کو دور کیا جانا چاہیے۔ روزوں کو چھوڑنے کا عمل دفتروں میں دیکھا جاتا ہے، بازاروں میں دیکھا جاتا ہے، ہوٹلوں میں دیکھا جاتا ہے، بہت سارے گھروں میں دیکھا جاتا ہے کہ تندرست انسان، کسی قسم کی کوئی کمی خامی نہیں ہے، اور اس کے باوجود روزہ چھوڑ کر کے وہ وقت گزارتے ہیں۔ اس کوتاہی کو لازماً دور کیا جانا چاہیے۔ رمضان شریف میں پہلی کوتاہی عموماً یہ ہوتی ہے۔ بلکہ اگر کوئی افسر ہو اور وہ روزہ نہ رکھے تو اس کے ماتحت ملازم کی ذمہ داری نہیں ہے کہ اس کو پانی پلائے، اس کو چائے پلائے، اگرچہ بیچارہ وہ اس کے رعب کی وجہ سے
उसके इसरार की वजह से मजबूर हो जाता है, लेकिन दर हकीकत उसको हक़ है कहने का कि साहब ये रमज़ान का महीना है, आप भी मुसलमान हैं, मैं भी मुसलमान हूँ, अगर मैं रोज़ा रखे हुए हूँ आपको भी रोज़ा रखना चाहिए, और अगर आपने रोज़ा छोड़ देने का जुर्म किया है तो इस जुर्म में मैं आपकी मदद नहीं कर सकता। लेकिन अगर उसे बेचारे को डर हो कि इस तरह की बात कहने के नतीजे में उल्टा मुझ पर ही कोई मुसीबत डाली जाएगी, तो वो मजबूर होकर के चाय और पानी और दूसरी चीज़ें पेश करता रहेगा, लेकिन बहरहाल वो साहब खुद मुजरिम हैं और इसे जुर्म करा रहे हैं। इसी तरह से घरों में जो लोग सेहतमंद, तंदुरुस्त, किसी किस्म की कोई कमी नहीं है और रोज़े छोड़ देते हैं और अपने घर की मस्तूरात को कहते हैं कि रोज़े हमें खाने पीने का इंतज़ाम, हमारे लिए खाने पीने का इंतज़ाम करो, ये कोताही दूर हो जानी चाहिए। दूसरी कोताही रोज़ा रखने वालों की है, वो ये है कि रोज़ा रखने के बाद गुनाहों से जिस तरह से बचना चाहिए उस तरह से नहीं बचते हैं। चुनाचे रोज़ा रख करके ग़ीबतें, रोज़ा रख करके बदनज़रियाँ, रोज़ा रख करके गलत तरीके से कारोबार करना, रोज़ा रख करके रिश्वतें लेना, रोज़ा रख कर किसी पर जुल्म करना, रोज़ा रख करके लग़्व काम करने, रोज़ा रख कर मोबाइल के सोशल मीडिया पर अपना वक्त बर्बाद करना, ये तमाम कोताहियाँ हैं। इस कोताही को दूर करना चाहिए। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम का इरशाद गिरामी है, आपने फरमाया मन लम यदा कौल ज़ूर वल अमल बिही फलैसा लिल्लाहि हाजतुन फी अन यदा तआमहु व शराबहु, जिसने झूठ बोलना और बुरी बात करना नहीं छोड़ा तो अल्लाह को ऐसे रोज़ों की कोई परवाह नहीं है। और एक हदीस में है, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम का मुबारक इरशाद है, कम मिन साइमिन लैसा लहु मिन सियामिही इला ज़मा व कम मिन क़ाइमिन लैसा लहु मिन क़ियामिही इला सहर। कितने ही रोज़ा रखने वाले ऐसे हैं जिनको रोज़ों में सिवाय भूखा प्यासा रहने को कुछ नहीं मिलता, और कितने ही रातों को जागने वाले हैं इबादत के नाम पर, मगर उनको उसमें कोताही पाई गई और दिखलावा पाया गया या और कोई ख़राबी हुई जिसकी बिना पर रात भर जागने के नतीजे में इबादत को अजर सवाब उनको नहीं मिलता है और रात का जागना सिर्फ जागना रह जाता है। लिहाजा ये दूसरी कोताही कि रोज़ा रख करके इंसान तरह तरह के गुनाहों में मुब्तला रहे तो रोज़े के तमाम असरात ख़त्म हो जाते हैं, रोज़ों का कोई फ़ायदा नहीं होता। लिहाजा एक तरफ से मुबारक उन इंसानों को जो रोज़ा रखते हैं, लेकिन दूसरी तरफ से अपनी इस्लाह और अपना सुधार करना बहुत ज़रूरी है कि तमाम वो कोताहियाँ जो हो रही हों उनको तर्क कर दिया जाए। खुसूसन अपनी आँखों का, अपनी ज़ुबान का, अपने काम का, अपने कानों का, अपने कमाई का और अपने खर्च करने का एहतसाब करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, और उन तमाम खराबियों से अपने आप को बचाना चाहिए। तभी रोज़ों के वो फ़ायदे होंगे जिन फ़ायदों का तज़किरा अल्लाह जल्ल शानो ने कुरान करीम में फरमाया, लअल्लकुम तत्तकून, तुम्हारे अंदर तक़वा पैदा होगा। और ये तक़वा वो अजीम तरीन कीमती सिफत है कि जिसके नतीजे में इंसान की ज़िंदगी का रुख ही बदल जाता है। इंसान को आमाल सालिहा करना आसान और तमाम गुनाहों जिनसे पीछा छूटना मुश्किल होता है, तक़वा के नतीजे में उन गुनाहों से इंसान बच सकता है। तीसरी कोताही रमज़ान में ये होती है कि रमज़ान में रोज़ा रख लिया, रोज़ा रखने के बाद अब इसकी परवाह नहीं कर रहे हैं कि शाम को इफ्तार में जो चीज़ हम खा रहे हैं वो हलाल है कि हराम है। मसलन दफ्तरों से रिश्वत का पैसा लेकर के आए, दुकानों से चोरी का माल लेकर के आए, फ्रॉड माल की बिजनेस की है और उसके बाद भी पैसा लेकर के आए, ड्यूटी नहीं दी और तनख्वाह लेकर के आ गए। गरज ये कि कमाई के नाजायज़ ज़राए से हासिल होने वाली दौलत से अगर आपने शाम को किस्म की खाने खाए तो रोज़ों का सारा असर ख़त्म हो जाता है। इसलिए इस रमज़ान के महीने में हराम कमाई कमाने से और हराम कमाई के ज़रिए इफ्तार करने से पूरा परहेज़ करना चाहिए, तभी रोज़ों का फ़ायदा होगा। चौथी कमी ये होती है कि रमज़ान के रोज़े तो रख लिए, लेकिन उसके बाद फिर इस रमज़ान की जो अजीम तरीन बरकतें हैं वह है रात को शौक़ के साथ जागना, खुसूसन तरावी अदा करना, उसमें कोताही की जाती है। और लोग रात को 11-11 बजे तक जागते रहेंगे, टीवी देखते रहेंगे, फजूल गुफ्तगू में मशगूल रहेंगे, बेफ़ायदा कामों में मशगूल रहेंगे, घर के अंदर बातों में मशगूल रहेंगे, लेकिन तरावी पढ़ने के लिए तैयार नहीं होते हैं। ये कोताही दूर हो जानी चाहिए। शौक़ और जज्बे के साथ तरावी अदा की जानी चाहिए। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने जब तरावी पढ़ी थी तो उन्होंने वो 1-1.5 घंटे की तरावी नहीं, सारी रात नमाज में खड़े रहे थे। और उम्मत में बेशुमार शख्सियात ऐसी गुजरी हैं जिनकी रातें इसी इबादत में गुजरती हैं। कुरान करीम में अल्लाह ताला शानो रात भर जागने वालों के मुतालिक फरमाते हैं कि ततजाफा जुनूबुहुम अनिल मदाजि'i यदऊन रब्बहुम खौफन व तमअ, वो ईमान वाले जिनके जिस्म बिस्तरों से अलग रहते हैं और वो अल्लाह से गिड़गिड़ा करके मांगते हैं और अल्लाह से उम्मीदें वाबस्ता रख करके मांगते हैं। यदऊन रब्बहुम खौफन व तमअ। एक जगह अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, वल्लज़ीना यबीतून लिरब्बिहिम सुज्जदन व क़ियामा, जो लोग रात गुजारते हैं अपने रब के सामने सजदों में और क़याम में,
تو رمضان شریف میں تو تراویح کی نماز اللہ کے نبی نے طے فرمائی ہے، من قام رمضان ایمان و احتسابا، جو رمضان میں قیام کرے ایمان و قیام کے معنی تراویح ادا کرنا ہے، اس لیے شوق اور جذبے کے ساتھ تراویح پڑھنی چاہیے۔ اس میں سستی اور کوتاہی اور محض غفلت کی بنا پر نمازیں چھوڑ دینا نہایت ہی ایمان کو کمزور کرنے والا عمل ہے۔ حضرات، جو لوگ تراویح چھوڑ دیتے ہیں وہ ذرا سا غور کریں کہ وہ 1-1.5 گھنٹے کا وقت آپ نے نماز میں نہیں گزارا تو دوسرا کون سا اہم کام ہے جس کام میں وہ وقت آپ گزار رہے ہیں؟ ظاہر ہے گھروں میں بیٹھے رہیں گے، باتیں کرتے رہیں گے، ٹی وی دیکھتے رہیں گے، بے فائدہ تبصروں میں وقت برباد ہوگا اور نتیجہ کچھ نہیں۔ یعنی گویا ایک ایمان والا اپنا یہ 1-1.5 گھنٹہ اللہ کے سامنے کھڑے ہونے کے بجائے ان فضول کاموں میں صرف کرنے کو تیار ہو رہا ہے۔ اس کوتاہی کا ضرور دفعیہ ہونا چاہیے، اس کی اصلاح کرنی چاہیے۔ چوتھی کوتاہی جو واقعتاً بڑی کوتاہی ہے اور اس کوتاہی کا ازالہ ہو جانا چاہیے، وہ یہ کہ رمضان مبارک میں اللہ جل شانہ نے قرآن کریم نازل فرمایا، اس لیے رمضان میں بہت زیادہ قرآن کریم کی تلاوت کی جانی چاہیے۔ احادیث میں تو آتا ہے، بخاری میں حدیث ہے کتاب الوحی کے اندر، کہ جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم رمضان میں قرآن کریم حضرت جبریل کو سناتے تھے اور حضرت جبریل قرآن کریم جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو سناتے تھے۔ بے شمار صحابہ جو ہیں وہ رمضان کی ساری رات قرآن کریم کی تلاوت میں مشغول رہتے تھے۔ حضرت امام اعظم امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ تعالیٰ کے حالات زندگی میں لکھا ہے کہ وہ دن میں ایک قرآن پڑھتے تھے رمضان شریف کے اندر اور رات میں ایک قرآن پڑھتے تھے رمضان شریف کے اندر۔ اس طرح سے 30 دنوں کے اندر 30 قرآن ہو جاتے تھے اور ایک تراویح پڑھتے تھے تو 61 قرآن ہوا کرتے تھے۔ امام بخاری رحمہ اللہ تعالیٰ کے متعلق لکھا ہے کہ وہ خود 20 رکعت تراویح پڑھاتے تھے اس شان کے ساتھ کہ ہر رکعت میں 20 آیتیں پڑھتے تھے اور تراویح ختم ہونے کے بعد پھر 1-1.5 گھنٹہ آرام کرتے تھے، اس کے بعد پھر تہجد کی نماز ادا کرتے تھے اور 10 بارے تہجد کی نماز میں پڑھتے تھے اور فجر کی نماز میں پھر قرآن کریم پڑھنا شروع کرتے تھے اور غروب آفتاب تک پورا قرآن مکمل کر لیا کرتے تھے۔ یہ حضرت امیر المومنین فی الحدیث امام بخاری رحمہ اللہ تعالیٰ کے حالات زندگی میں لکھا ہوا ہے اور متعدد کتابوں میں موجود ہے۔ ہم نے اپنے بے شمار اکابر کے متعلق سنا اور دیکھا بھی کہ وہ بہت زیادہ تلاوت کا اہتمام کرتے تھے، اس لیے رمضان شریف میں تلاوت کا بہت زیادہ اہتمام کیا جانا چاہیے اور اس کے نتیجے میں انسان کے ایمان کے اندر اضافہ ہوتا ہے، انسان کی یہ احسانی کیفیت بڑھ جاتی ہے، اللہ سے تعلق مضبوط ہو جاتا ہے۔ اور آخری چیز وہ یہ ہے کہ سحری اور افطار کے اوقات میں بہت احتیاط کر برتنی چاہیے۔ ہمارے معاشرے میں خصوصاً یہاں کشمیر کے معاشرے میں اس سلسلے میں بڑی کوتاہیاں پائی جاتی ہیں۔ بعض جگہوں پر جو ہے وہ اذانیں ٹھیک وقت پر نہیں ہوتی ہیں اور کبھی افطار کا اعلان پہلے ہو جاتا ہے اور کچھ مسجدوں میں اذانیں وقت سے پہلے پڑھ دیتے ہیں۔ اس کوتاہی کی بنا پر اپنے روزوں کو خراب مت کریں۔ جو ٹائم ٹیبل دکھایا جا رہا ہو اختتام سحری کا، اس سے کئی منٹ پہلے ہی سحری بند کر دینی چاہیے، اور جو ٹائم دکھایا جا رہا ہے افطار کا اس میں 1-8 منٹ لیٹ کر کے افطار کرنا چاہیے۔ یاد رکھیں حضرت امیر المومنین عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ مغرب کی نماز کے بعد افطار کرتے تھے، مغرب کی نماز کے بعد افطار کرتے تھے، اور یہ حدیث امام مالک رحمہ اللہ تعالیٰ کی مشہور ترین کتاب موطا مالک میں موجود ہے۔ غرض ہے کہ سحری اور افطار میں بہت اہتمام کرنا چاہیے اور اس اہتمام کرنے کے معنی یہ ہے کہ احتیاط برتنی چاہیے۔ اور آخری بات اس سلسلے میں یہ ہے کہ 5 نمازیں تکبیر اولیٰ کے ساتھ پڑھنے کی کوشش کی جائے۔ ان 5 نمازوں کے علاوہ مزید نوافل کا اہتمام کیا جائے، خصوصاً تہجد کی نماز۔ جب سحری کے لیے اٹھنا ہی ہے تو تہجد کی نماز ادا کی جائے، چاہے وہ 2 رکعت پڑھیں، چاہے 4 رکعت پڑھیں، چاہے 8 رکعت پڑھیں۔ اور اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے تو تہجد کی نماز 12 رکعت بھی پڑھتے تھے، جیسا کہ حدیث کی کتابوں میں ہے، بخاری اور مسلم میں حدیثیں موجود ہیں کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام 12 رکعت تہجد پڑھتے تھے۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت بخاری میں متعدد مقامات پر ہے کہ وہ فرماتے ہیں ثم صلی رکعتین ثم رکعتین ثم رکعتین ثم رکعتین ثم رکعتین، 12 رکعتیں پڑھی آپ نے۔ تو تہجد کا اہتمام کیا جانا چاہیے۔ اسی طرح سے فجر کی نماز کے بعد جب آرام کیا جائے اس کے بعد جو ہی جاگ جائیں تو اشراق کی نماز پڑھی جائے، اور مغرب کی نماز کے بعد اگر 6 رکعت عوامین پڑھی جائے گی تو اس کے متعلق حدیث ہے ترمذی شریف میں، اللہ کے نبی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ جو شخص مغرب کی نماز کے بعد 6 رکعت ادا کرے گا اس کو 12 سال کی عبادت کا ثواب ملے گا۔ تو
تو اس طرح سے رمضان مبارک اب ہمارا گزرا گناہوں سے بچ کر کے اور ان تمام اعمال کو ادا کرتے ہوئے، تو یہ رمضان ہماری بڑی سعادتوں کا ذریعہ ہوگا۔ اور آخری چیز اس بارے میں یہ ہے کہ ہر نماز کے بعد دعاؤں کا اہتمام کیا جانا چاہیے، اور جب ہم تہجد کی نماز پڑھنے کے لیے اللہ توفیق عطا فرمائیں تو اندھیرا کر کے خوب توجہ کے ساتھ، استحضار کے ساتھ، خشوع کے ساتھ اور اللہ کی طرف متوجہ ہو کر کے دعاؤں میں مشغول رہیں، اور یہ دعائیں اپنی ذات کے لیے، اپنے گھر کے لیے اور پوری امت کے لیے مانگی جائیں۔ اللہ کرے کہ ہم رمضان مبارک کی صحیح قدر کرنے والے بنیں اور رمضان کی برکتوں و سعادتوں سے اپنے آپ کو مستفید کریں۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔